बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जवाब दो विद नईम अहमद। दोस्तों, कल जो मैंने अपना व्लॉग किया था वो आप लोगों ने देखा होगा। उसके आखिर में मैंने कहा था कि मैं आप लोगों से एक अहम इशू पे एक बात करूंगा, और वो इशू जो है, जो कराची में गिरफ्तारियां होती हैं, तो उन गिरफ्तारियों के पीछे कराची की जो आवाम है उनका तासुर क्या है, उनकी जो परसेप्शन है वो क्या है कि ये गिरफ्तारियां कैसे होती हैं। तो कल शायद आप लोग मेरा इशारा समझ गए होंगे कि मैं क्या बात करने वाला हूं, तो आज इसी के ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा आफ्ताब बकई साहब को आज अदालत में पेश किया गया, वहां क्या कुछ हुआ उस पर भी बात करेंगे। तो जी शुरू कर लेते हैं। पहले जो लोग कराची से अल्ताफ हुसैन साहब के जो चाहने वाले हैं, उनके जो कारकुनान हैं, जब वो कोई रैली की सूरत में निकले या कोई बैनर लगाने निकले या कोई चौकिंग करने के लिए निकले, तो पता चलता है जी वो बंदा जो है वो गिरफ्तार हो जाता है। रैली के शुरका जो है वो गिरफ्तार हो जाते हैं, चौकिंग करने वाला जो है वो गिरफ्तार हो जाता है। तो लोगों का एक तासुर ये था कि यार ये जो गिरफ्तार होते हैं ना, इनकी शायद जो मुखबरी है वो MQM पाकिस्तान वाले करते हैं, इसलिए गिरफ्तार हो जाते हैं, या निशानदेही कर देते हैं MQM पाकिस्तान के लोग हैं इसलिए ये लोग गिरफ्तार हो जाते हैं। लेकिन आज MQM पाकिस्तान ने अपनी एक प्रेस रिलीज जारी की, जिसमें उन्होंने साफ बिल्कुल खुले लफ्ज़ों में लिखा कि उन्होंने अपने 8 बंदे जो हैं उनको पार्टी से निकाल दिया, टर्मिनेट कर दिया, अपनी पार्टी से MQM पाकिस्तान से निकाल दिया। उन 8 लोगों के नाम जो हैं वो लिखे गए हैं, उनके साथ उनकी वल्दियत भी लिखी गई है, और उनकी वल्दियत के साथ साथ उनका जो इलाका है, उनका जो सेक्टर है वो भी लिखा गया है, और उनका ओहदा क्या था वो भी लिखा गया है। सब कुछ जो है उस प्रेस रिलीज में लिखा है। 8 टोटल लोग हैं, उन 8 के 8 लोगों को पार्टी से निकाल दिया है, और उसमें कहा यह गया है चूँकि इन 8 अफरादों का जो ताल्लुक है वो MQM लंदन से है, इसलिए हम इनको अपनी पार्टी से निकाल रहे हैं। बिल्कुल खुले लफ्ज़ों में MQM पाकिस्तान ने अपनी प्रेस रिलीज में लिखा है कि इनका ताल्लुक जो है वो MQM लंदन से, इस बिना पे हम इनको पार्टी से अपने फारिग कर रहे हैं। अब आ जाते हैं जी, ये जो 8 के 8 लोग हैं, इनका ताल्लुक महमूदाबाद सेक्टर से। अब महमूदाबाद सेक्टर और जो कोरंगी सेक्टर जो आजकल चल रहा है वो सोशल मीडिया पे बहुत एक्टिव भी चल रहे हैं। अब से कुछ दिनों पहले की बात है, एक जो आफ्ताब बकई साहब हैं, इनकी कुछ वीडियो और तस्वीरें कुछ वायरल हुई थी, जिसमें आफ्ताब बकई साहब के हाथ में माइक है और वो एक जगह पे खड़े हुए हैं, कुछ लोग उनके सामने बैठे हैं और आफ्ताब बकई साहब जो है वो कुछ गुफ्तगू फरमा रहे हैं। आफ्ताब बकई के पीछे जो है वो एक MQM का झंडा लगा हुआ है, उसके ऊपर बानी MQM का नारा लिखा हुआ है, उसके अलावा उसके ऊपर लिखा हुआ है महमूदाबाद सेक्टर, उस पर क्लियर लिखा हुआ है महमूदाबाद सेक्टर। नारा जो लिखा हुआ है बानी कायद अल्ताफ हुसैन साहब का लिखा हुआ है, और महमूदाबाद सेक्टर लिखा हुआ है। माइक पकड़ के खड़े हैं आफ्ताब बकई साहब। तो आफ्ताब बकई साहब उस टाइम पे जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो महमूदाबाद सेक्टर वालों से गुफ्तगू कर रहे हैं, और MQM पाकिस्तान ने आज सिर्फ महमूदाबाद सेक्टर के 8 अफराद को पार्टी से निकाल दिया है, इस बिना पे कि उनका ताल्लुक जो है वो MQM लंदन से बताया जाता है। और उन्होंने अपने कारकुनों को कहा है कि आप इनसे किसी भी किस्म की कोई डील, कोई गुफ्तगू या कोई मीटिंग वगैरह कुछ ना रखें, इनसे बिल्कुल किनारा कशी कर लें। तो जो लोगों के दिलों में या दिमागों में जो एक बात चल रही थी, लोगों के अंदर जो एक तासुर ये चल रहा था कि जो रैली के शुरका जो गिरफ्तार हो जाते हैं, या झंडा लगाने वाला गिरफ्तार हो जाता है, बैनर लगाने वाला गिरफ्तार हो जाता है, तो शायद ये MQM पाकिस्तान जो है उसके पीछे MQM पाकिस्तान का हाथ है। लेकिन इस प्रेस रिलीज से ये वो साबित ही हो रहा है कि अब शायद की गुंजाइश नहीं है। अब ऐसे ही है कि MQM पाकिस्तान जो है वो शायद अब जो है MQM पाकिस्तान वो निशानदेही करती होगी, और वो लोग जो हैं वो गिरफ्तार होते हैं, क्योंकि इनकी प्रेस रिलीज में बिल्कुल खुले लफ्ज़ों में लिखा है कि इनका ताल्लुक जो है MQM पाकिस्तान से, MQM लंदन से। वैसे ऐसा होना नहीं चाहिए, क्योंकि MQM लंदन का कोई बंदा हो या MQM पाकिस्तान का कोई बंदा हो, है तो वो महाजिर ही कम्युनिटी का और है कराची का ही रहने वाला। तो इस तरह की जो प्रेस रिलीज आ जाना या इस तरह की कुछ बात हो जाना, इससे मैं ये समझता हूँ कि MQM पाकिस्तान जो है वो मज़ीद अपना नुकसान ही कर रही है, क्योंकि इस तरह से फिर लोगों के दिलों में और जो है ना वो नफ़रतें बढ़ती हैं। तो नफ़रतों को बढ़ाने के बजाय अगर MQM पाकिस्तान नफ़रतों को कम करने का सोचे तो बहुत अच्छी बात है कि यार नफ़रतें कम होनी चाहिए, नफ़रतों को बढ़ने से रोकना चाहिए। लेकिन इस तरह की अगर कारकर्दगी या इस तरह के आप लोग का
لائے عمل رہے گا، اس طرح کے آپ کے فیصلے ہوں گے، تو پھر اس سے جو ہے وہ اور جو ہے لوگوں کے دل میں آپ کی عزت جو ہے کم ہوتی ہے، بڑھتی نہیں ہے۔ اور پھر اس کا جو رد عمل آتا ہے وہ لوگ آپ لوگوں کو الیکشن میں دیتے ہیں، اور الیکشن جو ہے وہ اب سب کو پتہ ہے کہ الیکشن بہت قریب ہے، کیونکہ آج تو ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب نے بھی بالکل کھلا کہہ دیا، صاف صاف کہہ دیا کہ 14 اگست کو ان کی حکومت ختم ہو جائے گی۔ تو اس کا مطلب ہے الیکشن جو ہے آئندہ 3 سے 4 مہینے میں کبھی بھی ہو سکتے ہیں۔ تو پھر یہ آپ اس طرح کی اگر کوئی اپنی کوئی اس طرح کا کوئی کام کرتے ہیں تو اس سے پھر عوام جو ہے پھر انتظار کرتے ہیں الیکشن کا، پھر عوام جو ہے الیکشن میں آپ کو بھرپور بھی جواب بھی دے دیتے ہیں۔ چلیے جی، اب آ جاتے ہیں آفتاب بقئی صاحب پہ۔ آفتاب بقئی صاحب کو آج جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا گیا، اور ان کے اوپر جو وہی جو چارج لگنا تھا وہی چارج ان کے اوپر لگایا کہ جو ریلی نکلی لانڈی کورنگی سے، اس ریلی کی جو آرگنائزر جو ہیں وہ آفتاب بقئی صاحب ہیں۔ تو آج جب عدالت میں پیش کیا گیا، جو آفتاب بقئی صاحب کی جو وکیل ہے محترمہ، انہوں نے بڑے مضبوط دلائل دیے، اور انہوں نے بتایا کہ جی جس ٹائم پہ یہ ریلی نکالی گئی ہے اس وقت کہیں سے بھی ثابت ہی نہیں ہوتا کہ آفتاب بقئی صاحب وہاں موجود ہوں۔ اس کے علاوہ انہوں نے بولا کہ آپ پوری انکوائری کرا لیں کہ آفتاب بقئی صاحب کی آپ لوکیشن چیک کرا لیں، وہ وہاں پہ موجود نہیں تھے۔ لیکن بات پھر وہی ہے نا کہ یہ ایم کیو ایم کے لوگ ہیں، تو ان کی جو ہے اور بھی درخواستیں دی گئیں کہ آفتاب بقئی صاحب کو جو ہے وہ جیل کسٹڈی نہ کی جائے، ان کے جو گھر ہے اس کو سب جیل قرار دے کے ان کو ان کے گھر میں نظر بند کر دیا جائے، جیسے کہ اور جو دیگر جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ ہیں، اس کے علاوہ پی ڈی آئی کے کافی سارے لوگ ہیں جو اپنے گھروں میں نظر بند ہوئے ہیں۔ ابھی حال ہی میں علی زیدی صاحب کے گھر کو بھی سب جیل قرار دیا گیا تھا۔ اس کے بعد پھر جو ہے وہ علی زیدی صاحب کے ساتھ کیا کچھ ہوا، ماتھے پہ گولی مارنے والی ساری باتیں، اس کے بعد علی زیدی صاحب کو پھر جیل میں بھیج دیا گیا۔ پھر علی زیدی صاحب جیل گئے، وہاں سے پھر جس طریقے سے وہ نکلے پریس کانفرنس کر کے، وہ سب پھر آپ لوگوں کو پتہ ہے۔ خیر بات یہ نہیں تھی، بات یہ تھی کہ آفتاب بقئی صاحب کو 14 دن کے ریمانڈ پہ جو ہے وہ جیل کسٹڈی میں دے دیا گیا ہے، اور آفتاب بقئی صاحب کی جو وکیل ہیں انہوں نے بڑی گزارش بھی کی کہ بھئی آپ ان کے گھر کو جو ہے وہ سب جیل قرار دیتے ہیں۔ ان کی اہلیہ جو ہیں وہ سخت بیمار ہیں، بہت سخت بیمار ہیں، تو وہ ابھی اس کنڈیشن میں وہ پہلے ہی ذہنی طور پہ بہت زیادہ پریشان ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی عمر بھی جو ہے وہ کافی زیادہ ہو گئی ہے، تو ان کو ان کے گھر میں ہی نظر بند کیا جائے۔ لیکن کچھ نہ سنی گئی، اور جج صاحب نے جو ہے وہ کل کے اوپر، مطلب جب آپ یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے تو آج لگ جائے گی، آج جو ہے وہ ان کی مکمل دلائل سنی جائیں گی۔ اس کے بعد ہو سکتا ہے فیصلہ تبدیل بھی ہو جائے، لیکن فیصلہ تبدیل ہونے کے بعد بھی جیسے جو 34-35 لوگ جو ریلی کے شرکا تھے وہ جو گرفتار ہوئے، ان کی گرفتاری کے بعد ان کو وہ گرفتار ہوئے، اس کے بعد جو ہے عدالت نے ان کو ضمانت پہ رہا کیا، اس کے بعد وہ دوبارہ گرفتار ہوتے ہیں۔ دوبارہ گرفتار ہونے کے بعد پھر ان کو کہا یہ جا رہا ہے کہ اندرون سندھ کی کسی جیل میں بھیج دیا جائے گا، جیسے سکھر نواب شاہ وغیرہ کی کہیں کی جیل میں ان کو بھیجا جائے گا، اور 30 دن کے لیے بھیجا جائے گا، کیونکہ ان سے نقص امن کا خطرہ ہے۔ ایم پی او کے تحت ان کو نقص امن کا خطرہ ہے، تو ان 35 لوگوں کو یہاں اپنی حراست میں رکھا جائے گا، نظر بند کیا جائے گا۔ تو جی اب یہ جو 35-34 جو لوگ تھے، کچھ اطلاعات ہیں، مبینہ اطلاعات ہیں کہ ان لوگوں کے جو اہل خانہ ہیں اور جو رشتہ دار وغیرہ، دوست یار وغیرہ اور محلے کے علاقے کے لوگ جو ہیں وہ بڑی تعداد میں جمع ہو کے جو ہے وہ زمان ٹاؤن کے جو تھانہ ہے جہاں پہ کل رات کو بقئی صاحب بھی تھے، زمان ٹاؤن کے تھانے کا انہوں نے گھیراؤ کیا، اور وہاں پہ کافی زیادہ جو ہے وہ نعرے بازی بھی کی گئی ہے، اور اپنے لوگوں کی رہائی کا حوالے سے مطالبہ بھی کیا گیا کہ جب عدالت نے ان کو فیصلہ دے دیا گیا ان کو رہا کرنا چاہیے، تو اب تک ان لوگوں کو رہا کیوں نہیں کیا جا رہا۔ کافی سارے لوگ جو ہے اس کی بھی ویڈیو جو ہے وائرل ہے کہ تھانے کے آگے کافی سارے لوگوں نے آ کے احتجاج ریکارڈ کرایا ہے، اور اب سے کچھ دیر پہلے تک لوگ وہاں پہ جمع تھے۔ تو اب دیکھتے ہیں جی یہ جو 34-35 لوگ ہیں ان کی گرفتاری جو ہوئی ہے، ان کی گرفتاری سے اب آگے اور کیا ہوتا ہے۔ بقئی صاحب کی گرفتاری ہوئی ہے، اب اس کے بعد اور کیا ہوتا ہے، کیونکہ اس طرح سے لگتا ہے کہ جس طریقے سے اب یہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں تو کوئی بھی ابھی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی ٹالرنس نہیں ہے۔ جو آج سے 7-8 سال پہلے جس طریقے سے پابندی تھی بانی پہ، اسی طرح کی پابندی اب تک موجود ہے، لیکن اب جو ہے لگتا یہ ہے کہ بانی کی طرف سے بھی اب ایکٹیویٹیز جو ہے وہ بڑھتی رہیں گی، بھلے گرفتاریاں ہوتی رہیں
लेकिन वो एक्टिविटीज़ जो है वो बढ़ती रहेंगी। इस तरह की भी कुछ इतलात आ रही हैं। तो अब देखते हैं जी आगे और क्या कुछ होना बाकी और क्या कुछ होता है आगे। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते आ रहे हैं और बहुत कुछ देखने को मिलता जा रहा है, और भी कुछ बातें और भी करनी थी, उसको कल के व्लॉग पर रख लेते हैं, क्योंकि आपका अभी का ये व्लॉग है ये काफ़ी लंबा होता जा रहा है। मैं देख रहा हूँ तकरीबन 10 मिनट से ऊपर का व्लॉग हो गया। तो बाकी की बातें कल करेंगे, बहुत अहम बातें होंगी, वो व्लॉग भी आप लोग लाजमी देखिएगा। आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी अपना फीडबैक लाजमी देगा, और अब मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।